अहम खबर शामिल करते हैं। पाकिस्तान ने भारतीय हाई कमीशन अमले की तादाद 50% कम करने का फैसला कर लिया है। वज़ारत ख़ारजा ने रद्द अमल के तौर पर किए गए फैसले से भारतीय सीनियर सफारतकार को आगाह भी कर दिया है। मामले की तफसील लेंगे फैसल रजा से। जी फैसल, आगाह कीजिए। जी बिल्कुल, हिंदुस्तान की जानिब से पाकिस्तान पर हाई कमीशन अमले की तादाद जो है वो 50% कम करने के लिए जो दबाव और इल्ज़ामात आयद किए गए, उसके बाद जो है वो पाकिस्तान ने हिंदुस्तान के बेबुनियाद इल्ज़ामात को सख्ती से न सिर्फ मुस्तरद किया बल्कि भारतीय सीनियर सिफारतकार की वजारत खारजा तलबी की गई और हिंदुस्तानी तर्ज अमल पर शदीद एहतजाज किया गया। इसी के साथ साथ जो है वो पाकिस्तान की जानिब से वाज़े किया गया कि पाकिस्तानी हाई कमीशन एहलकारों ने वियना कन्वेंशन बराए सिफारती ताल्लुकात की किसी किस्म की कोई खिलाफ वर्जी नहीं की। खास तौर पे जो है वो भारतीय वजारत खारजा की जानिब से जो इल्जामात लगाकर हाई कमीशन के अमले को 50% कम करने का मुतालबा किया गया वो मुस्तरद किया जाता है और पाकिस्तानी सफारतकारों ने हमेशा बैनुल अक़वामी कानून और सिफारती इक़दार की मुकम्मल पासदारी की है। इसी के साथ साथ जो है वो तर्जुमान दफ्तर खारजा ने अब से कुछ देर कबल जो एलामिया जारी किया उसके मुताबिक पाकिस्तान ने भी जो है वो रद्द अमल के तौर पर भारतीय हाई कमीशन अमले की तादाद 50% कम करने का फैसला कर लिया है और इस उसूली फैसले से जो है वो भारतीय सीनियर सिफारतकार को आगाह कर दिया गया है। पाकिस्तान की जानिब से जो है वो बावर कराया गया है कि भारतीय हाई कमीशन जो है वो पाकिस्तान की जानिब से जो किया गया फैसला है उसका 7 दिन में इतलाक यकीनी बनाए और अपने अमले में 50% जो है वो कमी की जाए। जी ठीक है फैसल, ये भी बता दीजिए कि 50% कम करने का फैसला तो कर लिया है भारतीय हाई कमीशन ने पाकिस्तानी हमले की, लेकिन इसकी वजूहात क्या सामने आ रही हैं? जी बिल्कुल, बुनियादी तौर पर इसकी वजह जो है जो गुज़श्ता अरसे में भारत की जानिब से बेसरोपा और बेबुनियाद इल्ज़ामात लगा के पाकिस्तान के 2 एहलकारों को जो है वो मुल्क बदर किया था, जिसके बाद जो है वो न सिर्फ जो है वो भारतीय हाई कमीशन की जानिब से कुछ जो है वो गैर कानूनी सरगर्मियां सामने आई, जिसमें खास तौर पे 2 भारतीय एहलकार जो हैं वो न सिर्फ हादसे में मुलव्विस पाए गए बल्कि उसके बाद जब पाकिस्तान में यहाँ पुलिस ने तफ्तीश की तो पता चला कि वो जाली करेंसी रखने के जुर्म में भी मुलव्विस हैं, जिसके बाद उनके खिलाफ एक FIR काटी गई। उनको जो है वो कुछ अरसे के बाद गुज़श्ता रोज जो है वो भारतीय हुकूमत की जानिब से इन दोनों एहलकारों को वापस बुलाया गया, जिसके बाद जो है वो बेसरोपा इल्जामात आयद किए गए, जिसमें उन्होंने जो है वो खास तौर पर ये इल्जामात आयद किए कि भारतीय हाई कमीशन के जो उहदेदारान हैं उनके ऊपर जो है वो उनको हरासा किया गया इस्लामाबाद में और उनको जो है वो धमकियां दी गई। इन तमाम इल्जामात को जो है वो पाकिस्तान की जानिब से मुस्तरद किया गया और आज भी जो तलबी की गई उसमें सीनियर सिफारतकार जो भारतीय हाई कमीशन के हैं उनको बावर कराया गया कि पाकिस्तान जो है वो भारतीय हाई कमीशन की जो धमकियां देने के हवाले से इल्जामात हैं उनको सख्ती से मुस्तरद करता है और हिंदुस्तानी ब्रिगेडियर रिटायर्ड गजनफर अली साहब ने हमें ज्वाइन किया। अस्सलाम वालेकुम गजनफर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। पाकिस्तान ने भारतीय हाई कमीशन अमले की तादाद 50% कम करने का फैसला इसलिए किया है क्योंकि भारतीय हाई कमीशन ने भी ये फैसला किया है पहले कि 50% पाकिस्तानी सिफारतकार कम किए जाएं भारत में। क्या लगता है आपको, बहुत ज़्यादा टाइट नहीं होती जा रही सिचुएशन सिफारतकारी की हद तक? असल में सिर्फ हमला कम करने के लिए जो है वो बात नहीं है। आपको पता है पिछले हफ्ते पाकिस्तान के कुछ एहलकार थे उनको ट्रैक किया गया और उसके बाद फिर उनको अपना हरासा किया गया और ये रिपीटेडली भारत के अंदर ये चीज़ होती नजर आ रही है। अब जब ये चीज़ें होंगी तो इसमें डिप्लोमेसी किस तरह चलेगी और ये तमाम चीज़ें इनिशिएट पाकिस्तान कभी इन चीज़ों को इनिशिएट नहीं करता। आप माजी का रिकॉर्ड उठा के देख लें, लेकिन ये भारत के अंदर आज भी हमेशा ही इस किस्म की दहशत गर्दाराना जो क़यादत रही है जो वो इस किस्म के फैसले करती है और इस किस्म के इक़दाम करती है जो नॉर्मलाइजेशन ऑफ रिलेशन के लिए कभी भी कारआमद साबित नहीं हो सकते। पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात इसलिए बेहतर नहीं हुए कि जब चाहे डिप्लोमेसी की डिप्लोमेटिक लेवल पे बात हो या चाहे बात हो रही हो सेक्रेटरी लेवल टॉक की, भारत कभी सिंसियरिटी से, कभी खलूस से, कभी मसले को हल करने के लिए सामने नहीं आया, बल्कि उसकी कोशिश ये होती है कि मसले के अंदर कन्फ्रंटेशन पैदा की जाए, चीज को तूल दिया जाए, झूठ बोला जाए, रियाकारी की जाए, धोखा दिया जाए। अब जैसे इससे बड़ा धोखाधड़ी की मिसाल आपको दुनिया में कहीं मिल सकती है कि एक तरफ तो चाइना और भारत की लड़ाई हो रही है, पूरे
بھارت کے چینل اس بات سے سیکھ رہے ہیں کہ جی آپ ہمیں بتائیں، کانگریس کہہ لیجیے اپوزیشن، کہ چائنیز جو آئے انہوں نے ہمارے لوگوں کو، جو ہمارے لوگوں سے لڑائی ہوئی اس میں جو ہمارے لوگوں نے جا کے انڈین فوج نے جو دہشت گردی کی تھی اس کے جواب میں چائنا نے ریٹیلیٹ کیا، تو اس کا ریزن بتائیں. تو نریندر مودی کسی پہ آگے کہتا ہے کہ چائنیز تو ہمارے علاقے میں آئی نہیں. تو غضنفر صاحب آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو چین اور بھارت کے معاملات میں خرابی آئی ہے اور جو معاملات بڑھ رہے ہیں آگے، تو اس کی بوکھلاہٹ بھارت کی جانب سے پاکستان کی طرف اس وجہ سے بڑھائی جا رہی ہے کیونکہ پاکستان چین کا دیرینہ دوست ہے؟ جی یہی، جب آرٹیکل 375 ختم ہوا تھا اور کشمیر کا اسٹیٹس ختم کیا گیا تھا تو اس کا ایکول ایفیکٹ بھارت کے اوپر بھی ہوا، چائنا کے بھی اوپر ہوا تھا، کیونکہ چائنا کشمیر جہاں پہ لداخ کے ساتھ جا کے رہتا ہے وہ چائنا کہتا ہے یہ ہمارا علاقہ ہے. تو اب کیونکہ چائنا کے ساتھ اس کی چلی، اس کو اس بدحواسی کو ختم کرنے کے لیے، اس کنفیوژن کے اندر، اس جھوٹ اور ریاکاری کے اندر اس کو اور کچھ تو ملتا نہیں ہے. پاکستان ایک ہے جو اس کا ہمسایہ ہے، اس کے خلاف وہ جو ہے دہشت گردی کرنے کی ریپیٹڈلی کوشش کرتے، اور اس کا پاکستان کو بڑا فرملی اسٹینڈ لینا چاہیے. اور یہ تمام ٹھیک ہے، سینئر تجزیہ کار موحد پیرزادہ نے بھی اسی بیچ ہمیں جوائن کیا ہے، ان کی جانب بڑھیں گے. موحد صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے کہ اگر پاکستان میں موجود بھارتی سفارتکاروں کی جانب سے وہ حادثے میں ملوث نکلیں گے اور ان کے پاس سے جعلی کرنسیاں نکلیں گی تو کتنا خطرہ ہے پاکستان کو؟ بیرونی خطرات تو ہیں ہی لیکن اندرونی خطرات بھی بیک وقت موجود ہیں. دیکھیے، میں تو اس کو ایک براڈر کانٹیکس میں دیکھتا ہوں کہ گزشتہ چند ہفتوں سے، مئی کے مہینے سے ہندوستان کو اور چین کے دوران جس قسم کی ٹینشن ہے اور اس بارڈر ٹینشن کے نتیجے میں نریندر مودی کی حکومت کو جس قسم کی ایک شکست و ریخت کا سامنا ہے، جس قسم کی ایک امبیرسمنٹ ہو رہی ہے، اور بھارت میں جس قسم کا ایک سیاسی تناؤ ہے اور ان کی حکومت ڈیفینسو میں، وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ ٹینشن کے نتیجے میں ایسی صورتحال پیدا کی جائے جہاں پر ہندوستان میں اپنے عوام کو وہ کچھ دے سکیں. اور یہ جو پاکستان ہائی کمیشن میں دلی کے ساتھ انہوں نے جو ٹینشن پیدا کی ہیں اور جس کے جواب میں پاکستان کو اپنی کارروائی کرنی پڑ رہی ہے، اور اب جو ابھی فیصلے ہمارے سامنے آ رہے ہیں کہ سفارتکاروں کی تعداد کو محدود کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے اور پاکستان نے بھی اب کیا ہے، یہ اسی کانٹیکس میں ہے. یہ ایسی صورتحال ہے جسے پاکستان نے انیشیٹ نہیں کیا ہے. نریندر مودی یہ چیز کر رہے ہیں، وہ یہ ٹینشن اس لیے پیدا کر رہے ہیں کہ اس ٹینشن سے وہ اپنے آپ کو مضبوط بنا رہے ہیں، پاپولر بنا رہے ہیں بھارت کی سیاست میں، جہاں پاکستان ایک بہت بڑا فیکٹر ہے، بیکاز وہ چین کے خلاف کوئی اقدامات اٹھا نہیں پا رہے. یہ ٹھیک، آپ نے بالکل ٹھیک کہا، لیکن اب جس طرح کی اویئرنیس آپ دیکھ رہے ہیں بھارت میں، نہ صرف عام عوام بہت زیادہ سوشل میڈیا پر کھل کے بات کر رہی ہے بلکہ اب تو بھارتی صحافی بھی ان کے منہ پہ بھی کوئی ہاتھ نہیں رکھ پا رہا ہے. تو کتنی ڈائیورٹ کر پائے گا مودی اٹینشن اپنی عوام کی؟ یہ بڑا اچھا سوال ہے کہ کتنی کر پائے گا، یہ تو ہمیں اس موقع پہ پتہ نہیں ہے. لیکن بھارت کی سیاست کے اندر ایسا ہے کہ نریندر مودی کا جتنا بھی جو ووٹ بینک ہے وہاں پہ ووٹ بینک ڈیوائیڈڈ ہے. ایک اونچی ذات کا ووٹ ہے، ایک نچلی ذات کا ووٹ ہے. جو نچلی ذات کا ووٹ ہے، جو لوور کلاسز کا ووٹ ہے، وہ مایاوتی اور ساؤتھ کی پارٹیز کے پاس ہے، اور جو اوپر درجے کا ووٹ ہے اور جو ہندو ووٹ ہے وہ سب نریندر مودی کے پاس ہے. اس میں نریندر مودی کا ووٹ بینک اتنا ہی مضبوط ہوتا ہے جتنی وہ پاکستان اور مسلمانوں کے خلاف بات کرتے ہیں. اب مسلم ووٹ بینک کی کسی کو ضرورت نہیں ہے اس وقت ہندوستان کے اندر. تو پاکستان پہ جتنا حملہ کیا جائے، جتنی ٹینشن پاکستان سے رکھی جائے، اتنا ہی بی جے پی کو، آر ایس ایس کو اس سے فائدہ ہوتا ہے. اس کو صرف اسی تناؤ میں ہم سمجھ سکتے ہیں کہ بڑی بدقسمت صورتحال ہے کہ پاکستان اور ہندوستان کے درمیان خارجہ تعلقات کو مصنوعی وجوہات کی وجہ سے خراب کیا جا رہا ہے. اس وقت کوئی ٹینشن در حقیقت ہے نہیں ہندوستان اور پاکستان کے درمیان. اصل ٹینشن یہ ہے کہ چین کی وجہ سے نریندر مودی کو جس شکست کا سامنا ہے اور جو ان کی بےعزتی ہو رہی ہے گزشتہ 72 گھنٹوں میں، تو بہت ہی شدید بےعزتی ہو گئی ہے. اس کے لیے اس کا مداوع ان کے پاس صرف یہ ہے کہ پاکستان کے ساتھ ٹینشن پیدا کی جائے تاکہ ان کے عوام کو خوشی دلائی جائے. وہ یہی چاہتے ہیں کہ سب کا ملبہ پاکستان میں ڈالا جائے تاکہ عوام کو کچھ اور دکھائی دے اور جو حقیقت ہے وہ چھپائی جا سکے. سینئر تجزیہ کار موحد پیرزادہ آپ ہمارے ساتھ تھے، جبکہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ غضنفر علی آپ نے بھی ہمیں وقت دیا. ہمارے نمائندے نے اس تمام صورتحال پر ہمیں اپڈیٹ کیا. فیصل رضا، آپ کا شکریہ.